बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सलमान खान एक बार फिर आपकी खिदमत में गुफ्तार चैनल पर हाजिर हैं। नाज़रीन, प्रोग्राम के पिछले हिस्से में हमने ग़ज़वा हिंद की बात की थी और हमने आपको बताया था कि अगर ग़ज़वा हिंद होगा तो किस तरह से होगा और किन हालात में हो सकता है और उसका वक़्त क्या होगा। नाज़रीन, हमने कहा था कि ग़ज़वा हिंद से वापसी पर ये खुरासान के झंडे और खुरासान से निकलने वाले लोग। नाज़रीन, पहले आपको बता दूं कि खुरासान का जिक्र जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने वक़्त में किया था कि खुरासान से काले झंडे वाले निकलेंगे और वो एरिया पर जाकर रुकेंगे, इससे पहले इनको कोई रोक नहीं सकेगा। नाज़रीन, ये बताते चलें आपको को खुरासान जो है वो कौन सा एरिया है। खुरासान अपने वक्त में एक बहुत बड़ी सल्तनत थी। एक वक्त में खुरासान में पूरा अफगानिस्तान, मेरे मुताबिक अफगानिस्तान आज खुरासान का गढ़ है। ईरान का भी कुछ इलाका जो है वो खुरासान में आता है। ईरान में एक छोटा सूबा भी है जिसका नाम खुरासान है। और नाज़रीन, जो मालाकंड एजेंसी है पाकिस्तान में वाक़या जो एरिया है ये भी खुरासान में है और कुछ रियासतें वो जो रशिया से अलहदा हुई हैं ये भी खुरासान का हिस्सा है। तो यहाँ के जो मुसलमान होंगे, जैसे कि मैंने आपको कहा था कि मलहमतुल कुबरा के बाद जो मुसलमान बाकी होंगे वो अपनी बका की जंग लड़ेंगे और सबसे पहले वो नबर आजमा होंगे हिंद से, क्योंकि जैसे कि इस्लाम में है कि बुत परस्ती को रोक दिया जाए, बुत परस्ती को ना करने दिया जाए। नाज़रीन, वक्त हाजिर पे अगर हम नज़र दौड़ाएं और देखें तो जो मौजूदा ममालिक हैं मुसलमानों की हालत में, खा वो पाकिस्तान है, वो ईरान है, वो तुर्की है या वो अरब ममालिक हैं, तो वो सिर्फ और सिर्फ इस वक्त इस दौड़ में लगे हुए कि वो किस तरह से तरक्की के दौर में आगे बढ़े, मुआशी तौर पर किस तरह से अपने आप को वो करे। कोई भी इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं सोच रहा, कोई भी इस तरह से नहीं सोच रहा जो कभी तुर्क सल्तनत सोचा करती थी, जो कभी उस्मानिया सल्तनत सोचा करती थी, या जो कभी हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु यानी खुलफ़ाए राशिदीन के बारे में सोचा जाता था। यानी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत और इस सल्तनत को उस्सत देना। तो यकीनन नाज़रीन वो वक्त आएगा कि जब जो बाकी मुसलमान दुनिया में होंगे और वो ईमान के उस सतह पर भी होंगे, यकीनन जो मौजूदा मुसलमानों से बेहतर होंगे। तो यही लोग जब वापस जाएंगे, इनका रुख दमिश्क की तरफ होगा या हो सकता है कि खुरासान तक हो, लेकिन वहां पर जब इनको इस बात का इल्म होगा, जब इनको इस बात का पता चलेगा कि इमाम मेहदी का ज़हूर हो गया है, तो इमाम मेहदी की नुसरत के लिए या इमाम मेहदी की मदद के लिए लश्कर वहां पर रवाना होगा और इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह अन्हु तक पहुंचने तक या उनसे पहुंचने से पहले ऐन मुमकिन है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का नज़ूल भी हो चुका हो। और वो जो हमने मशहूर रवायत सुन रखी है कि हज़रत इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह अन्हु की इमामत में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो हैं वो नमाज पढ़ेंगे, और वो इसलिए भी हैं कि एक नबी और एक इमाम में, एक नबी इमाम के पीछे नमाज पढ़ रहा है, लेकिन वो नमाज क्योंकि दौरे हाजिर की उम्मत हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत से हैं और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत बिलाशुबा तमाम उम्मत से ज़्यादा बुजुर्ग हैं और ज़्यादा फजीलत के हामिल हैं। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु और नाज़रीन आपको ये भी बताता चलूँ कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने ये भी दुआ की थी कि या अल्लाह आखिर में मुझे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत से उठाना। तो एक तो उनकी दुआ पूरी हो जाएगी और इस तरह से मुसलमान जो हैं या मुसलमान और इस तरह से मुसलमान उनको एक कुव्वत मिलेगी और वो ताकतवर होंगे। तो डेफिनेटली जब ये लश्कर वहां पर जाएगा तो इमाम मेहदी की सरबराही में उनकी अंडर ये लश्कर जो है उस वक्त हमारे लिए जो सबसे बड़ी बात होगी, ईसा अलैहिस्सलाम डेफिनेटली सारी की सारी बातें जो हैं वो अहादीस में नहीं होती। जब ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे और इमाम मेहदी भी होंगे तो कुछ ना कुछ तो ये लोग करेंगे। तो अगर ये टेक्नोलॉजी उस वक्त भी ऐसे ही हुई तो इनकी आवाज़ जो है दुनिया के खित्ते तक पहुंच जाएगी और फिर डेफिनेटली ईसाई इस चीज़ पर सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि हमें अगर किसी तरफ कदम बढ़ाना है तो वो जीसस यानी ईसा अलैहिस्सलाम होंगे, क्योंकि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से उनकी अकीदत जो है वो किसी भी तरीके से पोशीदा नहीं है। नाज़रीन, यही लश्कर जब एरिया की तरफ जाएगा यानी कि यरूशलेम की तरफ जाएगा जहाद के तौर पर, तो खुरासान के ये लोग भी उसमें शामिल हो जाएंगे और फिर यरूशलेम को फतह करेंगे और उसके बाद दज्जाल का दौर शुरू होगा। नाज़रीन, दज्जाल के बारे में आपने बहुत सी वीडियो सुन रखी है कि दज्जाल कब आएगा, कैसे आएगा, उसके माथे पे क्या लिखा होगा, उसकी शक्ल शबाहत कैसे होगी, वो किस तरह से लोगों को गुमराह करेगा, किस तरह से वो लोगों को इनामात से नवाजेगा और आखिरत में खुदाई का दावा करेगा।
تو ناظرین جب وہ خدائی کا دعویٰ کرے گا تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کے خلاف ایک لشکر تیار کریں گے، اور وہ لشکر جو ہیں جب دجال سے نبر آزما ہوگا تو لد کے مقام پر، یہ لد کا مقام آج بھی فلسطین اور یروشلم کے درمیان واقع ہے، تو لد کے مقام پر عیسیٰ علیہ السلام اس کو قتل کر دیں گے۔ ناظرین اس بات سے ہمیں کوئی سروکار نہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام اسے نیزے سے ماریں گے، عیسیٰ علیہ السلام اسے کس چیز سے قتل کریں گے۔ موجودہ دور کے لوگ ان باتوں کو بہت زیادہ فوکس کرتے ہیں کہ کیا یہ ٹیکنالوجی رہے گی، یہ ختم ہو جائے گی، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ نیزے سے دجال کا خاتمہ کریں گے۔ تو اس وقت اگر وہ کلاشنکوف کا نام لیتے، ٹینک کا نام لیتے یا کسی اور چیز کا نام لیتے تو ہو سکتا ہے کہ ہم ان چیزوں تک نہ پہنچ پاتے۔ حالات کچھ بھی ہو، واقعات کچھ بھی ہو، ٹیکنالوجی کہیں پر بھی ہو، لیکن جو آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ ہو کر رہے گا۔ دجال کے بعد یقیناً یہودی جو ہیں وہ پسپا ہو کر رہ جائیں گے، اور باقی ماندہ یہودی جو ہے وہ اپنی جانوں کی پناہ مانگیں گے، اور وہ جو درخت انہوں نے لگایا ہوگا وہ اس کے پیچھے چھپ رہے ہوں گے، اور وہ درخت گواہی دے گا۔ تو پھر اس طرح سے مسلمان، اس وقت کہا گیا کہ مسلمان، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہند میں تو ہم نے ہندوؤں کو ختم کر دیا، عیسائی جو ہیں وہ بھی مسلمان ہو گئے ہیں عیسیٰ علیہ السلام کی وجہ سے۔ اسی طرح شیعہ، سنی اور باقی قومیں بھی ختم ہو گئی۔ دوبارہ جب وقت آئے گا تو پھر اس طرح کا ایک سچویشن کریٹ ہوگی کہ مسلمان ہوں گے، عیسائی ہوں گے اور یہودی ہوں گے۔ عیسائی اور مسلمان جو ہے آخر میں حضرت امام مہدی اور عیسیٰ علیہ السلام کے وجہ سے اکٹھے ہو جائیں گے، اور پھر ایک اسلام اور یہودی ہوں گے۔ ڈیفینیٹلی یہودی بھی اس وقت جو ہے اس کی مخالفت کریں گے، تو پھر ایک ایک یہودی کو نکال کر مارا جائے گا، اور ایک وقت ایسا آئے گا کہ ایک بھی یہودی اس دنیا پر موجود نہیں ہوگا۔ پھر اسلام کی بالادستی ہوگی، عیسیٰ علیہ السلام اسلام کا علم اوپر کریں گے، اور دنیا پر اسلام کے علاوہ، اللہ کا نام لینے کے علاوہ کوئی اور نہیں ہوگا۔ سب کو ایسا لگے گا کہ سب کچھ ٹھیک چل رہا ہے، سب کچھ صحیح ہو رہا ہے، اور شاید سب کچھ صحیح ہو بھی رہا ہوگا، ہر طرف اسلام کا بول بالا ہوگا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی مد میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت جو ہے پروان چڑھے گی، اور ایسا لگے گا کہ اب ہر طرف یہ خوشی کا دور ہوگا جس کے بارے میں ہم نے سنا ہے، اور بالکل یقیناً ایسا ہی ہوگا۔ لیکن اس کے بعد کیا ہوگا؟ یقیناً ناظرین اس کے بعد ہوگا اجوج ماجوج کا خروج۔ اور اجوج ماجوج کیا ہے؟ اجوج ماجوج کے بارے میں، دجال کے بارے میں مختلف رائے ہے۔ کوئی کہتا ہے دجال معاشی کنڈیشن ہے، کوئی کہتا ہے جی اجوج ماجوج چائنا کے لوگ ہوں گے، کوئی کچھ کہتا ہے، کوئی کچھ کہتا ہے۔ لیکن جیسے کہ ہی سورہ الکاف میں اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ ذوالقرنین نے ایک سیسا پلائی دیوار بنائی، اور اس دیوار کے اس طرف اجوج ماجوج کی قوم کو بند کر دیا۔ تو میری نظر میں وہ دیوار چین ہو، یا وہ دیوار یورپ کے کسی علاقے میں واقع ہو، وہ کہیں پر بھی ہو، اس کے پس پردہ ہو سکتا ہے کوئی قوم موجود ہو، اور یہ اس میں سے کوئی اتنی بڑی بات بھی نہیں ہے کہ وہ کسی وقت جو ہے ان کا خروج ہو، اور وہ ان کی وحشت، کیونکہ وہ ہزاروں سال پرانے ایک لوگ ہوں گے، ان کے اندر وہ تہذیب نہیں ہوگی، وہ تمدن نہیں ہوگی، وہ چیزیں نہیں ہوگی جو ہم سمجھتے ہیں کہ ایک عام دنیا کے، جو موجودہ دنیا کے لوگوں میں ہوں گے۔ تو ڈیفینیٹلی جب وہ اس دنیا پہ ٹوٹ پڑیں گے تو وہ دنیا کا بیڑا غرق کریں گے، ان کو نیست نابود کریں گے، اور وہ اس وقت کے مسلمان عیسیٰ علیہ السلام کی قوم میں جو ہے وہ ان کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے۔ تو ناظرین ہم اگلے پارٹ میں آپ کو بتائیں گے کہ اجوج ماجوج کا خروج کیسے ہوگا، اجوج ماجوج جو ہیں ساری دنیا کو لقم اجل کیسے بنائیں گے، اور اجوج ماجوج کا خاتمہ کیسے ہوگا۔ تو ہماری نیکسٹ ویڈیو کے لیے، اس کے پارٹ کے لیے آپ انتظار کیجیے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔